बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सदीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन, वैसे तो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करते रहे, कुछ सियासी मौज़ूआत पर हम लोग गुफ्तगू करेंगे और आज हम जो हमारा बेसिक टॉपिक है वो है जी हल्का NA13 जो है वो ज़िला मानसरा का, जहाँ से साले मोहम्मद खान साहब MNA मुंतखब हुए हैं, तो उनकी कारकर्दगी के हवाले से कुछ थोड़ी बहुत गुफ्तगू करेंगे। और इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मुनीर हुमायूं कुरैशी साहब एज एन एनालिस्ट यहाँ पे मौजूद हैं। मुनीर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइएगा, तब्दीली सरकार ज़ाहिर है यहाँ पे तब्दीली का नारा लेके यहाँ पे आई, और इसके बाद यहाँ के क्योंकि आज हमारा मौजू भी यही है, साले मोहम्मद खान साहब का जो हल्का है, हल्का NA13, तो उनकी कारकर्दगी के हवाले से बात करते हैं। ज़ाहिर है वो भी तब्दीली का नारा लेके यहाँ पे आए, तो उनकी किस तरह आप देख रहे हैं? 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं, कारकर्दगी को किस तरह देख रहे हैं, किस तनाज़ुर में आप देखते हैं उनकी कारकर्दगी को? जी सिद्दीक, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने इतने ज़बरदस्त मौजू का इंतखाब किया। तो साले मोहम्मद खान साहब की बेसिकली NA13 के हवाले से आपने जो बात की, NA13 में हमारे साबिक MNA जो थे वो सरदार मोहम्मद यूसुफ थे, जिनका ताल्लुक नून लीग से था। और उस साबिका दौर में साले मोहम्मद खान साहब नून लीग के टिकट से नून लीग के MPA थे, और ये एक टीम की शक्ल में काम कर रहे थे। ऊपर सरदार यूसुफ थे, नीचे PK 55 से इलेक्शन लड़ा जी, नीचे PK 53 पे सरदार ज़हूर थे, और सरदार ज़हूर के साथ जो थे साले मोहम्मद खान थे, और साथ जो है इन्हें जो बाहरी सपोर्ट हासिल थी वो कैप्टन मोहम्मद सफ्तर की थी। तो इन्होंने बेसिकली जो था कि पिछले 5 साल में इन्होंने ट्रांसफार्मरों की तकसीम का इंतज़ाम शुरू किया। तो साले मोहम्मद खान साहब ने, तो वो कैप्टन मोहम्मद सफ्तर के जो फंड से, तो ये अपने जो PK 55 जो इनका हल्का था, तो इसमें ये ट्रांसफार्मर तकसीम करते रहे और बड़ा इन्होंने नाम कमाया उस दौर में ट्रांसफार्मर से। तो अब मामला जो है वो थोड़े से तब्दील हो चुके हैं, और साले मोहम्मद खान साहब भारी लीड से MNA इन इलाकों से मुंतखब हुए जहाँ पे आप उनके ख़िलाफ़ एहतजाज शुरू हो चुके हैं। तो थोड़ा सा ट्रांसफार्मर का भी इशू है, दूर दराज इलाके हैं, वहाँ पे उन्हें बड़ी परेशानी का सामना है। बेसिक जो मसाइल हैं, सड़कों के मसाइल हो गए, ट्रांसफार्मर के। जी, सड़कों को तो आप भूल ही जाएँ। सड़कों का मतलब इलाके की आप उनके हल्के की हालत देखें, क्या हालत है। सिटी की आप सूरत हाल देखें, सिटी में क्या सूरत हाल है। ख़ास तौर पे बेरडा चौक से इंटरचेंज रोड है, आप उसको देखें, वहाँ पे रोड है बिल्कुल जी, वहाँ पे आप रोड की हालत देख लें, खुद आपको अंदाज़ा हो जाता है कि तब्दीली का सफ़र कहाँ तक पहुँचा है। तो बाकी रही जहाँ तक ट्रांसफार्मर की बात, वो ट्रांसफार्मर तक के जो वादे जो इन्होंने अपने वोटर से किए थे वो पूरे नहीं कर सके। अब आपने जो है ना शॉर्ट्स देखे जिसमें लोग जो है इश्तिहार लोगों में जो है बिलखुसूस एक क्लिप में तो आप देखा जा सकता है कि लबरकोट के जो लोग हैं उनके घर के बाहर मौजूद है, और उनके तो लबरकोट के बारे में तो तमाम पोलिंग स्टेशन से उन्होंने भारी जो है क्लीन स्वीप समझिए, भारी वोटों से उन्होंने जो है कि कामयाबी हासिल की। और ये वही उनके इलाके हैं जहाँ से उनके कसीर सपोर्टर जो है बड़ी तादाद में उन्हें सपोर्ट मिली, जिससे वो उनकी जीत मुमकिन हुई। तो वहाँ पे एहतजाज की हालत है। तो बाकी हालात यहाँ पे जिस तरह मुनीर साहब ने भी जिक्र किया, तो हमने भी देखा कि कुछ रोज़ कबल जो है वो गढ़ी हबीबुल्ला जो तहसील बालाकोट का इलाका है, वहाँ की जो गुलढेरी उस जगह का नाम है, वहाँ के कुछ लोगों ने, अच्छा सबसे इम्पोर्टेंट बात, वहाँ जो एहतजाज किया गया साले मोहम्मद खान साहब के खिलाफ, तो वहाँ पे राजा जवाद उनकी क़यादत में जो है वो एहतजाज किया गया। और राजा जवाद जो हैं वहाँ के जो साबिक ओहदेदार भी हैं और दरीना कारकुन हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के, तो उन्होंने उनकी क़यादत में वहाँ के लोगों ने एहतजाज किया है, और साले मोहम्मद खान के खिलाफ जो है वो बड़ी नारेबाजी की गई है। और इसके अलावा उनके घर के बाहर, साले मोहम्मद खान साहब के घर के बाहर लबरकोट जो UC है, वो वहाँ के लोगों ने, वहाँ पे भी मुनीर साहब ने तफसीलन बता दिया कि वहाँ से भी ज़ाहिर साले मोहम्मद खान साहब इलेक्शन वहाँ से क्लीन स्वीप किया है। तो वहाँ के लोगों ने भी जो उनके घर के बाहर जाके बड़े नाज़ेबा अल्फाज भी इस्तेमाल किए, गालियाँ वगैरह दी, और नारेबाजी उनके खिलाफ की गई। सबसे पहले शॉर्ट सुनते हैं, फिर वापस आते हैं। सामने
آگے جا کے کھڑا عثمان کو بنوں میں سے کچھ کر نہیں کر تو فون کرا روز پرسوں اسٹیشن بالکل گڑی ابھی بولا ہمیں گریڈ اسٹیشن بڑھنا چاہیے. کیا حالات ہے ہمارے؟ 60 ہماری بجلی ہے یہاں پہ, 50 سے 60 ہماری بجلی ہے. نہ ہی ہمارے پاس گریڈ اسٹیشن ہے نہ ہی کچھ ہے. سالم احمد خان خود بجلی کے کام کو دیکھ رہے ہیں. انہوں نے ہماری گڑی کے لیے کیا کام کیا بجلی کا بتائیں مجھے. ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم بنیادی ضروریات آپ لوگوں سے مانگیں. 2 دفعہ میں سالم احمد کے گھر گیا ہوں, 2 دفعہ میں جرگا لے کے گیا ہوں. صبح آپ کا ٹرانسفارمر ہو جائے گا. پچھلے 10 دن سے یہ سن رہے ہیں صبح کب آئے گی؟ سردیوں میں تو ٹرانسفارمر نہیں چاہیے ہمیں. جی تو ناظرین آپ نے شارٹس ملاحظہ کیے جس میں جس طرح میں نے پہلے ذکر کر دیا کہ گلڈیری کے مقام پر لوگوں نے احتجاج کیا راجہ جواد کی قیادت میں. وہ شارٹس بھی آپ نے دیکھے کس طرح لوگ سالم احمد خان صاحب جو MNA ہیں وہاں کے نعرے بازی کر رہے ہیں ان کے خلاف. اس کے علاوہ کچھ لوگ لبر کوٹ کے جو ہیں وہ ان کے گھر کے باہر احتجاج کر رہے ہیں, ان کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں. کچھ لوگ گالیاں بھی دے رہے ہیں وہاں پہ. اس طرح کے الفاظ تو یوز نہیں کرنے چاہیے, گالیاں تو نہیں دینی چاہیے. لیکن منیر صاحب سے اس حوالے سے گفتگو کیا. منیر صاحب آپ نے بھی شارٹ سنے, لوگ احتجاج کر رہے ہیں تو یہ کیا وجہ ہے؟ کارکردگی 2 سال ہو چکے ہیں تو لوگ گالیاں دینے پر اتنا غم ہو سکیں مطلب؟ سر دیکھیں, ایک طرف آپ دیکھیں کہ جب آپ کے منتخب نمائندے عوام کے سامنے جاتے ہیں تو وہ ہر طرح کے وعدے کرتے ہیں. اسی طرح تو اب وعدے تو رہے ایک طرف اور سڑکیں رہی ایک طرف, لیکن ایک علاقے میں جب 7 روز تک بجلی نہ ہو, ٹرانسفارمر خراب ہونے کی وجہ سے بجلی اس علاقے کی بند ہو, تو وہاں کے لوگوں کا غم و غصہ جائز ہے. لیکن اس طرح کا جی لبر کوٹ میں 7 روز بجلی نہیں تھی تو اس وجہ سے لوگوں نے جو ہے وہاں پہ مجبور ہو کے یہ کیا. باقی آپ کو انسائٹ میں بتاتے ہیں, لبر کوٹ کی سڑکوں کی بھی حالت بتاتے ہیں. یہ دیکھیں آپ سڑکوں کی کیا حالت بنی ہوئی ہے, اور وہاں کے لوگوں کا غم و غصہ جائز ہے, لیکن نامناسب الفاظ کا چناؤ اور بے ہودہ الفاظ کی نعرے بازی یہ تھوڑا سا ناشائستگی ہے. لیکن عوام کے پاس رائے موجود ہے. عوام کو چاہیے کہ بجائے اگر آپ نے ایک غلط بندے کا چناؤ کر لیتے ہیں تو پھر آپ 5 سال اس کو بھوگتے ہیں اور اگلے الیکشن میں اس کا مواخذہ کریں. لیکن یہ کہ آپ اس کو ووٹ دیں اور آپ اس کو دوسرے سال جا کے آپ اس کے پاس کہیں کہ ڈیلیور کرنے کے لیے کہیں تو بہت مشکل ہے. اچھا منیر صاحب, ٹرانسفارمرز اور یہ سڑکیں بنانا یہ تو MNA اور MPS کا کام تو نہیں بنتا کیا؟ جی اصل میں بہت زبردست سوال کیا آپ نے. تو آپ کو تو پتہ ہے مانسہرہ میں ٹرانسفارمر گلی محلے کی سڑکوں کی اور تھانہ کلچر کی سیاست کی جاتی ہے. تو بیسیکلی سالم احمد, اب لبر کوٹ کی بات کریں, بیسیکلی یہ لبر کوٹ سابقہ جو حلقہ بنیا تھی اس میں سالم احمد کا صوبائی حلقہ تھا. تو جب ان سے بہت سارے ایریا رہ گئے تو انہوں نے اپنے لوگوں سے یہ وعدہ کیا کہ جو اگلا دور حکومت آئے گا آپ اس میں مجھے قومی اسمبلی میں بھیجیں. صوبائی اسمبلی میں فنڈ جو ہے وہ کم ہوتا ہے, تو آپ قومی اسمبلی میں بھیجیں تاکہ میں آپ کے لیے میگا پروجیکٹس لا سکوں. تو ابھی میگا پروجیکٹس اب جب عوام اب گلا کر رہی ہے کہ صوبائی حکومت کی, تو چلے اس کو سائڈ پہ رکھیں. آپ قومی اسمبلی کے MNA منتخب ہو گئے ہیں, انہی علاقوں سے آپ نے بھاری ووٹ لیے ہیں. تو ابھی اگر آپ لوگ ان سے گلا کرتے ہیں تو منتخب نمائندوں کا یہ موقف ہوتا ہے کہ قومی اسمبلی جو ہے وہ قانون سازی اور آئین سازی کا ادارہ ہے, تو یہ جو کام ہے آپ MNA اور MNA کے بجائے MPS کا ہے. تو ابھی جب تک آپ دیکھیں قانون سازی والے معاملات میں تو چلیں سالم احمد صاحب. منیر صاحب سوری انٹرپٹ کرتا ہوں یہاں پہ آپ کو. قانون سازی والے معاملے پہ ہم بعد میں آتے ہیں. سب سے پہلے جس طرح منصوبوں کی بات چل رہی ہے کہ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے یہ روز سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں جی سالم احمد خان صاحب نے یہ کر دیا, جی وہ کر دیا, بہت بڑے منصوبے لے آئے. اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ جس طرح شوگرام میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان صاحب آئے تو وہاں پہ کہا کہ جی ہم نے 5-6 سڑکوں کا افتتاح کر دیا ہے, کروڑوں روپے اربوں روپے کی لاگت سے جو منصوبے ہیں. رام گلی منڈی روڈ ہے جو وہاں کا میں ذکر کروں گا. جس طرح ہمارے ذرائع کے مطابق کچھ لوگوں کی یہ باتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ سالم احمد خان صاحب نے وہاں پہ زمین خریدی ہوئی ہے روڈ بنانے سے پہلے. تو وہاں پہ ظاہر جب یہ لوگ وہاں پہ روڈ نہیں ہے تو زمینوں کی ظاہر پرائس کم ہوتی ہے. جب روڈ بن جاتا ہے لوگ وہاں پہ آمد و رفت زیادہ ہو جاتی ہے تو آٹومیٹیکلی وہاں کی لاگت زمینوں کی جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے.